ग्रैटिट्यूड यानी कि शुक्राना। अल्लाह पाक की किस किस बात का शुक्र अदा किया जाए, कौन सी ऐसी ब्लेसिंग है जो अल्लाह पाक ने नहीं दी और उसकी शुक्रगुजारी में हमारा सर झुकता चला जाए। ग्रीन टाउन के भट्टा नंबर 1 में आज जब एंट्री हुई तो मुझे एहसास हुआ कि यहाँ पर सबसे पहले जो जिसने मुझे वेलकम किया वो यहाँ का ट्रैश था। आप इमेजिन नहीं कर सकते कि कितना ज़्यादा यहाँ पे कूड़ा है। एक ह्यूज किस्म का ग्राउंड जो खेत लगता है वो सिवाय कूड़े से और गंद से और बदबू से और कुछ भी नहीं था। वहीं पर इतने प्यारे प्यारे बच्चे जो एक घर में से कम से कम मुझे लगता था कि 7 के करीब निकले हैं और कोई गर्म कपड़ा नहीं, नंगे पुंगे समझ लीजिए वो निकले। और उनकी आंखों में ये कहें कि चमक थी, चमक तो हर बच्चे की आंख में होती है, लेकिन मुझे लग रहा था कि जैसे उन आंखों में भूख भी है। और ख़वातीन जो यहाँ पे रहती हैं वो भी क्या आई एम अनएबल टू अंडरस्टैंड कि मैं डिस्क्रिप्शन क्या दूँ कि हम कैसे आगे आकर इन ख़वातीन की, इन बच्चों की इस इलाके में आकर हम इनके काम आ सकें। हम एक वक्त तक खाना उन्हें दिया है अल्लाह पाक की मेहरबानी से, लेकिन उनका पेट तो नहीं भरेगा ना, एक वक्त ही खाना खाएंगे। तो कितना ही अच्छा हो कि अल्लाह पाक कोई ऐसी नवाजिशें करें आप सब पर, मुझ पर, कि हम मिलकर कुछ ऐसा काम करें कि यहाँ पे रहने वाले लोग पेट भर के खाना खाएं। मेरे ख्याल के मुताबिक, बल्कि मेरा यकीन मुहकम है कि हम सबको इस इलाके में आकर, और इस तरह के बहुत सारे इलाके हमारे लाहौर में मौजूद हैं जहाँ पर उनको हमारे जैसे जिनके पास थोड़ी सी अक्ल अल्लाह पाक ने दे दी या अच्छी जगह पैदा कर दिया या पढ़ा लिखा दिया, वो सब अल्लाह पाक की मेहरबानियाँ हैं, या ब्लेस्ड कर दिया, तो आपका और मेरा और हम सब का फ़र्ज़ बनता है कि हम फूड ड्राइव्स करें, क्लॉथ यानी कि क्लोथ्स की ड्राइव भी करें, और गर्म कपड़े भी दें, सर्दियों में गर्म, गर्मियों में ठंडे कपड़े दें। और आप सब इंशाल्लाह मेरा हाथ और मेरे साथ चलिएगा। और ये पहली राइड है, पहला स्टार्ट, पानी की पहली बूंद, लेकिन बारिश तो बड़ी ज़बरदस्त है और सर्दी भी खूब है। तो मुझे उम्मीद है कि आप सब मेरा साथ निभाएंगे और हम मिलजुल कर अल्लाह पाक की मखलूक के काम आएंगे, क्योंकि यही आगे जाकर राह नजात बनेगा। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। थैंक यू। मेरे ख्याल के मुताबिक अगर आप सिर्फ इतना ही जान जाएं कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह क्या है, तो उसके बाद ही सारी स्टोरी आपकी ख़त्म हो जाएगी। आप अपने बच्चों को बड़े प्रॉपर तरीके से सिखा सकते हैं, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि वो हाफिज़ बन जाएं और उनको इल्म ना हो कि कुरान पाक क्या कहता है, और वो जो पढ़ रहे हैं उनको पता ही ना हो कि सूरह फातिहा क्या है। मेरे ख्याल के मुताबिक आपको जितनी भी यहाँ पर ख़वातीन मौजूद हैं, जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि आपने अपने बच्चों को इंसान बनाना है, एक अच्छा इंसान, एक नहायत खूबसूरत मुसलमान तो होगा ही वो, लेकिन क्या वो एक अच्छा इंसान है? क्या वो दूसरों के लिए इज्जत रखता है दिल में? क्या वो आगे बढ़ के मदद के लिए जाता है? तब वो कहीं जाकर एक पारसा बनेगा और मुसलमान बनेगा। एक अच्छा इंसान वही होता है जो हर तरीके से एक दूसरे के काम आए, मदद करे और आगे लेके चले। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके दिल में बस गए, उसने क्या फिर किसी का रोना है, उसकी क्या मुश्किलें? लेकिन मुश्किल वहीं रहेगी, आप आसानी की तरफ चल पड़ेंगे। जैसे सूरह असर में है, जैसे अल्लाह पाक ने फरमाया अलम नशरह लका सदरका, उसके भी बीच में आप देखेंगे और मुख्तलिफ सूरतों में आप देखेंगे कि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि मुश्किल के बाद आसानी है, और यकीनन मुश्किल के बाद आसानी है। अच्छा, वो मुश्किल वहीं पे रहती है, लेकिन हमें क्योंकि इश्क हो जाता है तो हमें हर चीज़ आसान लगने लग जाती है। मेरे ख्याल के मुताबिक, जितना मेरा थोड़ा बहुत इल्म है, जितनी मोहब्बत है अल्लाह पाक से, उसके मुताबिक आपको बहुत ज़्यादा खूबसूरत इंसान बनना है। अपने दिल का, अपने दिमाग का ख्याल रखना है। सफाई निस्फ़ ईमान है। कब कौन नहाता है, कहाँ पे जाके थूकता है, कहाँ पे नाक को ऐसे करके फेंक रहा है, कहाँ पे जगह जगह वो नोज़ी को लगा रहा है, ये तो आप सिखाएंगे ना सबसे पहले। अगर आपने ये सिखाया तब कहीं जाके उसको पता लगेगा कि सफाई निस्फ़ ईमान है। नहाना, धोना, साफ़ रहना, दांतों को मसवाक करना और अपने ऊपर खुशबू लगाना। अब मैं ये नहीं कहूँगी कि आप लोग बहुत ही महंगी बात करेंगे, आप सोचेंगे मैं आपसे कह रही हूँ खुशबू लगाना तो बड़ी अजीब बात है, तो पाउडर भी लगाकर हम अपने आप को खुशबू में ला सकते हैं। कई दफ़ा ऐसा होता है, क्योंकि मैं एक स्पीकर हूँ, मैं जाती हूँ, लोगों से मिलती हूँ, तो मैं उन्हें हमेशा ये बात समझाती हूँ कि आप अगर किसी को तरदीद दे रहे हैं या कोई तस्दीक कर रहे हैं, तो सबसे पहले आप उसको अपने ऊपर अप्लाई करें, जिसमें सबसे पहले सफाई निस्फ़ ईमान है। जो साफ़ हो गया तो उसका मतलब है कि वो आधा ईमान तो उसके अंदर आ गया, तो बाकी आधा ईमान उसके अंदर जब आएगा, जब वो कही हुई बातों पर अमल करेगा। सुनना, सुनाना, बात करके चले जाना कोई फ़र्क नहीं डालेगा। फ़र्क वो डालेगा कि आपका दिल चेंज हुआ, क्या आपने अच्छे काम किए और क्या आपने अपनी ज़ात का ख्याल रखा। अब तो माशाल्लाह आप सबके बच्चे हैं यहाँ बैठे हुए हैं, मुझे तो बच्चे वैसे भी बहुत अच्छे लगते हैं। वो एक चिप्स खोल रही थी, मुझे बड़ा मज़ा आ रहा था, मेरा दिल कर रहा था मैं कहूँ मेरे पास आओ, मैं अभी खोल देती हूँ, पर मैं खामोश बैठी रही हूँ, बेचारी से बड़ी मुश्किल से खोला है और बड़ी प्यारी प्यारी मुस्कुराहटें में देख रही थी, और मैं अल्लाह पाक का शुक्र अदा कर रही थी कि आप सब में मौजूद हूँ। मैं बहुत खुश हूँ इस बात से।
اور جو میں کہنا چاہتی ہوں وہ ایک بات آپ تک پہنچانا میرا فرض بنتا ہے کہ اپنے دماغ کی صحت کا خیال رکھیے. یہ دکھ، یہ درد، یہ تکلیف، یہ پیسوں کا نہ ہونا، یہ کھانے میں کمی، یہ روزی کم ہے، یا رزق چلا گیا، یا نوکری نہیں ہے، یہ سب باتیں ان دنیا میں موجود ہیں. لیکن اگر آپ نے اس بات کو اپنے اوپر بہت زیادہ مسلط کر دیا تو آپ کو سب سے زیادہ تکلیف آپ کو ہوگی. باقیوں نے کچھ نہیں کرنا. اگر آپ 10 لوگوں میں بیٹھ کے بات بھی کرتے ہیں کہ مجھے یہ پرابلم ہے، مجھے یہ تکلیف ہے، تو وہ آپ کو سن کے کہیں گے ہاں اللہ تمہاری مدد کرے. کیوں؟ اللہ پاک تو ہمارے مددگار ہیں، لیکن اس کے لیے ہمیں خود بھی چل کے محنت کر کے کام کرنا پڑتا ہے. پھر اللہ پاک ہمیں روزی پانی ہر چیز مہیا کرتے ہیں. اللہ پاک رازق ہیں، وہ سب کے رازق ہیں. وہ سب کو کھانا دیتے ہیں، گورا کالا، کرسچن، مسلمان، عیسائی، سکھ، سب کو دیتے ہیں کیونکہ وہ سب کے رازق ہیں. مسلمان ہونے کے ناطے میں سمجھتی ہوں کہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ حضور پاک کے ہم پیروکاروں میں سے ہیں، اور اللہ پاک نے ہمیں بہت ہی شکر گزاری ہے کہ مسلمان کے گھر پیدا کیا. اگر ہم کہیں اور پیدا ہوتے تو ہم وہی ہوتے جو ہمارے ماں باپ ہوتے. تو یہ بھی شکرانے کی بات ہے. میری آپ سے جو ریکویسٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی ذات کا بہت خیال رکھیں، کیونکہ آپ مائیں ہیں، بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں. اور وہ ہے نا، قوموں کی عزت تم سے ہے، آپ ہی سے ہے عزت. اور آپ کس قسم کی عورت ہیں یہ بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے. ویسے تو عورت ذات شدید بدنام ہے، بڑی گلاں کرن تو اگے، دوسری کی بات اس کو بلا، اس کی بات اس کو کر، آگے. ماشاءاللہ کیا ہی ماشاءاللہ زبان دی ہے اللہ پاک نے عورت کو کہ وہ سوائے اس کام کرنے کے باقی کام کرتی ہے. تو آپ کے فرائض میں یہ شامل ہونا چاہیے کہ آپ اپنی زبان کو تب استعمال کریں جب اس کی ضرورت ہے، اور اچھی بات نکالیں منہ سے. اگر آپ کسی کو دیکھ کر کوئی پاس کر دیتے ہیں نا، جیسے کیا ہوتا ہے جی وہ کفر بنا دیا، ہم یہ کہہ رہے ہیں، دیکھنے میں جو جیسا اس کو ویسا مت سمجھیے. ممکن ہے وہ بالکل اور ہو جو آپ کو نظر آ رہا ہے وہ نہ ہو. اور اس طرح کی بہت سی کہانیاں ہمارے اسلام میں ہیں. جو نظر آتا تھا وہ تھا ہی نہیں، جو ہو رہا تھا وہ تھا. جیسے کہ داڑھی جو ہے وہ ہمارے لیے ایک سنت ہے. علامہ اقبال کی تو داڑھی ساری عمر نہیں تھی، پھر بھی جو انہوں نے لکھا وہ ابھی تک ایسے ہی ہے جیسے قرآن پاک کی تفسیر کر دی انہوں نے. ان کا ہر جملہ، ان کا ہر بات جو ہمیں وہ سمجھاتے ہیں، بچوں تک کو، بڑوں کو، عورتوں کو، اللہ پاک تک سے تو انہوں نے شکوہ کر دیا تھا اور خود ہی جواب شکوہ بھی دیا. اس میں ہر چیز موجود ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کبھی کبھار، کئی دفعہ بلکہ ایسا ہوگا جو آپ کو نظر آ رہا ہوگا وہ سچ نہیں ہوگا. تو کوشش کیجئے کہ ہم جو ہیں ہم وہی نظر آئیں. اپنے دل کی زرخیزی کو قائم رکھیں اور اس میں اللہ پاک کا عشق اور حضور پاک سے محبت اور اہل بیت کی عزت کرنا ہمارے تمام فرائض میں شامل ہے. 5 وقت کی نماز تو 100% پڑھنی ہے. جبکہ عصر اذان ہو رہی تھی تو میں کہہ رہی تھی وہ اللہ پاک جا کے نماز گاڑی میں بیٹھ کے نماز پڑھ لوں، کیونکہ میرے نزدیک نماز بہت امپورٹنٹ ہے. پھر میں نے کہا جو نظر آتا ہے وہ کبھی کبھی وہ نہیں ہوتا. تو میری نماز کا مجھے ٹینشن لگی ہوئی ہے کہ اچھا وہ مغرب کے ساتھ دیر ہو جائے گی. نماز تو وہ ہے جو فوراً پڑھی جائے اور ہر کام چھوڑ کے اس کو ادا کیا جائے، لیکن آج ہم نہیں کر سکے. اس بات کا بھی آپ نے دھیان رکھنا ہے. نماز تو پڑھ لی تو پھر دل کا کیا کر رہے ہیں کہ کیا وہ دل واقعی اس قابل ہے کہ جو آپ نے جائے نماز بٹھا کے اللہ پاک کے حضور میں سجدہ کیا تو کیا آپ کے دل میں وہ چیز ہے؟ سورہ فاتحہ میں جو دعا ہے کیا آپ اس پہ عمل کرتے ہیں؟ اہدنا الصراط المستقیم کرتے ہیں کیا؟ اللہ پاک کے میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھی سے مدد چاہتا ہوں، ایاک نعبد و ایاک نستعین. کیا ہم واقعی ایسے ہیں کہ ہم لوگوں کے ہاتھ جا کے ان کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں یا اپنے اللہ پاک سے مانگتے ہیں؟ تو اللہ پاک سے مانگنے کے لیے آپ کو اپنی اولاد کی تربیت کرنی ہوگی ایک نہایت اچھے طریقے سے. قرآن پاک، نماز، لیکن تربیت. اگر تربیت نہیں ہے تو میرے اسکول میں بہت سے ایسے حافظ پڑھتے ہیں جنہیں بالکل نہیں پتا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. بس حافظ ہیں ماشاءاللہ، دل میں قرآن پاک رکھتے ہیں، لیکن زبان پہ ان کے کوئی قرآن پاک نہیں ہے. ان کے کردار میں میں نے کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی کہ میں کہوں واہ کیا بات ہے جی حافظ صاحب کی. میں یہ ضرور کہتی ہوں کیا بات ہے حافظ صاحب کی، ادھر آؤ ذرا تم. اس کو میں سمجھا رہی ہوتی ہوں. کیوں؟ کیونکہ وہ جو اپنی دل میں کتاب لے کے بیٹھ گیا ہے اس کو تو یہی نہیں پتا کہ اس کا حساب ڈبل ہوگا. ڈبل حساب. ہم بڑی خوشی محسوس کرتے ہیں اپنے بچے کو حفاظ بنا کر، مگر یہ ہم بھول جاتے ہیں کہ یاد رکھیے کہ اس کا ڈبل حساب ہوگا. اور ہم لوگ بڑے خوش آتے ہیں یہ حافظ جب مرے گا نا تو 7 لوگوں کو ساتھ لے کے جائے گا. بس اتنی سی بات کے لیے آپ اس کو حافظ بنا رہے ہیں. تو ہمارا اپنا کردار کیا ہے؟ ہم اپنے کردار کو ایسا رکھیں کہ جنت میں جائیں گے اور دوزخ ایسے ہی نہیں ہمیں چھوڑ دے گا. سزا تو اللہ پاک نے قرآن پاک میں لکھی ہوئی ہے، تو سزا اور جزا کو سامنے رکھیے. اپنا بہت خیال رکھیے، اپنے دماغ کا، دل کا اور زبان کا، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے سنا. بہت شکریہ. السلام علیکم.